बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक कौमी टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान अयूब कलोच। एक दफ़ा फिर आपसे मुखातिब होते हैं नाजरीन। आज मैं एक अहम शख्सियत से इंटरव्यू करने जा रहा हूं जो कि इसका ताल्लुक़ कोले पालस कोहिस्तान ख़ासकर महरीन कोले से हैं। ये पेशे के लिहाज से एडवोकेट है और साथ साथ इंजीनियरिंग भी किया हुआ है। अब जो है इस्लामाबाद पिंडी में कंस्ट्रक्शन के काम चला रहे हैं और कोहिस्तान बिलखुसूस पाकिस्तान की सियासत में इंतहाई महारत भी रखते हैं। तो जुनैद भाई, सबसे पहले मैं तो आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम में। सर, कोहिस्तान में सियासी और समाजी इस्तेहकाम कैसे मुमकिन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अयूब साहब, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे एक बार फिर हमेशा की तरह ये मौका फ़राहम किया कि मैं अपनी सोच और विज़न को पूरी दुनिया तक पहुँचाऊँ। आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि कोहिस्तान में सियासी और समाजी इस्तेहकाम कैसे मुमकिन है। तो सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि बहैसियत कोहिस्तानी हम जब तक इनफरादी सोच को ख़त्म करके इज्तिमाई सोच को नहीं अपनाएंगे तो कोहिस्तान में सियासी और समाजी इस्तेहकाम मुमकिन नहीं है। ज़रूरत इस अमर की है कि हम इनफरादी सोच को ख़त्म करें, इज्तिमाई तौर पे कोहिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना जो ड्यू रोल है वो प्ले करें। बहैसियत कौम सियासी शऊर की हमें ज़रूरत है और अपने नुमाइंदों के चुनाव में मुख्तलिफ़ तासुबात को ख़त्म करके कोहिस्तान के मफाद के खातिर अपना किरदार अदा करेंगे तो कोहिस्तान में सियासी इस्तेहकाम मुमकिन है। इस तरह सर, मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है कि कोहिस्तान में टूरिज़म के हवाले से इंतहाई बड़ा पोटेंशल है। जंगली हयात वहाँ पर है, बड़ी बड़ी झीलें हैं और जंगली हयात के हवाले से वहाँ पर। तो सर, कोहिस्तान में टूरिज़म को कैसे प्रमोट किया जा सकता है? बहुत अच्छा सवाल किया। कोहिस्तान में जो टूरिज़म के लिए जो सबसे बड़ी रुकावट है वो एक्सेस का ना होना है। इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से कोहिस्तान दुनिया की नज़रों से गायब हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़कों की ज़रूरत है ताकि एक्सेस हो। और कोहिस्तान के अंदर मैं बारहा कह चुका हूँ और अभी हाल ही में चतराल में कोई प्रोग्राम था, उसमें 35 मिनट मुझे दिए गए थे। तो पिछले किसी प्रोग्राम में मैंने ये कहा था कि 10 मिनट, वो मैंने गलती से कहा था। 35 मिनट मुझे उन्होंने टाइम रखा था। तो मेरे घरेलू कोई मसाइल की वजह से, कोई बीमारी की वजह से मैं जा न सका। उसके लिए कम से कम मैंने कुछ चीज़ें इकट्ठी की थी। तो उस पर मैं मालूम हुआ कि हमारे शुमाली पाकिस्तान में सबसे खूबसूरत और टूरिज़म के हवाले से अच्छी जगहें कोहिस्तान में मौजूद हैं। मसलन सुपट हैं, उसके साथ पालस के 2-4 वादियाँ हैं, हमारे कोले में हैं जैसे बुलिजे हैं, आगे जाके बुर्ज हैं, प्याजो सर हैं, वगैरह वगैरह। बिल्कुल। इसी तरह दूसरी तरफ 12,000 से 18,000 की बुलंदी पर हमारी जो वादियाँ हैं, कोहिस्तान बदकिस्मती से शहर कराकरम और दरिया सिंध के आसपास आपको सिर्फ पहाड़ियाँ नज़र आती हैं, जबकि वादियों के अंदर जब आप चलते हैं तो इंतहाई हसीन नज़ारे हैं, जंगलात हैं, वहाँ कुदरती इन्वायरमेंट हैं। तो अब दुनिया की नज़रों से ओझल हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है और साथ साथ हमारे पास मालूमात भी होनी चाहिए। इसके लिए काम करने की ज़रूरत है। लेकिन गवर्नमेंट के अंडर में या NGOs के अंडर में जो टूरिज़म डिपार्टमेंट हैं वो अपना किरदार अदा करें। और इसके लिए जो हैं हमारे जो पॉलिटिकल और सोशल वर्कर हैं उनको भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। हर प्लेटफार्म पे ये आवाज़ उठाएं और यानी स्मार्ट किरदार अदा करें ताकि जो टूरिज़म डिपार्टमेंट हैं वो इस तरफ तवज्जो दें। हमारे कोहिस्तान में टूरिज़म के लिए ऐसे हालात हैं कि अगर एक बार एक्सेस हो चंद इलाकों में, 8 से 10 जगहों पे एक बार एक्सेस हो जाएं, यानी वहाँ पे आराम से बंदा पहुँच सके, दूसरी तरफ कोई होटल इंडस्ट्री का बंदोबस्त हो, तो पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन टूरिज़म स्पॉट्स मौजूद हैं।
بالکل اور اس طرف پوری دنیا کو بھی ہم کھینچ لا سکتے ہیں۔ سر تیسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ کوہستان میں کوہستان میں دو وسائل موجود ہیں اس وقت، ٹورزم اور بجلی کے حوالے سے۔ کوہستان میں یہ بہت بڑا پوٹینشیل ہے بجلی پیدا کرنے کے حوالے سے، لیکن بدقسمتی سے کوہستان میں نہ بجلی ہے اور نہ کوئی ترقی ہے۔ اس کی کیا وجوہات ہے اور اس کی کیا وجوہات ہے؟ ایوب صاحب، سب سے بنیادی چیز تو یہ ہے کہ کوہستان میں ہمارے جو 16 وادیاں ہیں اس میں 16 ندیاں بہہ رہی ہیں، بلکہ 16 سے زائد ندیاں بہہ رہی ہیں۔ اس میں کوئی ایک ندی کا پانی بھی مکمل طور پہ اگر ہم بروکار لا کر بجلی بنائیں تو ہم پورے پاکستان کو نہیں، جنوبی ایشیا کو بھی ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ چونکہ بدقسمتی سے ابھی تک اس پہ توجہ ماضی میں نہیں دیا گیا ہے۔ البتہ یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ اس وقت ہمارے وہاں کوئی 5-6 ڈیمز جو بننے جا رہے ہیں یا کچھ پہ کام ہو رہا ہے، تو مستقبل قریب میں پاکستان کو کم از کم کوئی 23,000 میگا واٹ بجلی فراہم کرنے کا قابل ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ کوہستان کے اندر آپ نے کہا کہ 36,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی کیپیسٹی موجود ہیں، اس کے باوجود ہمارے وہاں نہ تو بجلی ہے اور نہ ہی کوئی ترقی۔ تو بہرحال یہ ابتدا ہے، ابھی ہمارے ڈیمز جب فنکشنل ہوں گے، بجلی پیدا ہوگی۔ آلریڈی ہم بجلی دے رہے ہیں، پٹن کا جو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے اپنا، اور دوسری طرف رانولیا میں ہے، آلریڈی اس کی بجلی کی وجہ سے یہاں اسلام آباد کو لوڈ شیڈنگ فری زون ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ تو کوہستان کے اندر ابھی تک بجلی پورے علاقے میں نہیں ہے، یہ بدقسمتی ہیں۔ البتہ ہم یکسو ہوں کہ کوہستان کے اندر جو تعمیر اور ترقی کے کام ہو رہے ہیں ان کو اگر ہم سپورٹ کریں گے، حکومت کے ساتھ ہر ممکن تعاون بھی کریں گے، تعاون کو بھی یقینی بنائیں گے اور اپنے حقوق کے لیے آواز بھی اٹھائیں گے، تو انشاءاللہ کوہستان کے گھر گھر تک بجلی بھی پہنچ سکتی ہے، ترقی بھی پہنچ سکتی ہے۔ اور جو داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ڈیولپمنٹ پروگرام ہے، اس کے اندر اتنی گنجائش ہیں کہ کوہستان کا جو حالات ہیں یا کوہستان کے تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے، اس پہ اگر عمل درآمد ہوں تو۔ جی سر، یہاں پر میرا چوتھا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کولے پالس کوہستان سے پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر ہیں۔ بحیثیت صدر آپ کوہستان میں پیپلز پارٹی کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے مستقبل کو میں روشن دیکھ رہا ہوں کوہستان میں، چونکہ درمیان میں ایک بریک آیا تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے تقریباً ہمارے ضلع کولے پالس میں بالکل کوئی عہدیدار ہی نہیں تھا، باڈی بھی نہیں تھی۔ الحمدللہ اب ہمارا سیٹ اپ بن چکا ہے اور مزید اس کو انشاءاللہ ہم فعال کریں گے، اور ہماری ہر ممکن کوشش ہوگی، چونکہ میں نظریاتی کارکن ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا، تو ہم ہر ممکن کوشش کریں گے اپنے پارٹی کو منظم کرنے کے لیے، چونکہ یہ نیشنل لیول کی پارٹی ہیں، اور ہمارا تو ویژن بھی یہی ہے کہ پاکستان کے جو مین اسٹریم کی سیاست کو لے کے ہم کوہستان میں ایڈوپٹ کریں گے تو مرکز میں بھی ہماری نمائندگی ہوگی اور کوہستان لنکڈ ہوگا، سیاسی شعور بھی آ جائے گا، سیاسی شعور بھی آئے گا۔ یہ ایکٹیویٹی ہمارے لیے بہترین ہے، اور الحمدللہ 2022 کے بلدیاتی الیکشن میں ہم نے دیکھ لیے کہ 6 قومی دھارے کی جو پارٹیاں ہیں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، اور یہ زبردست ہیں، اور اسی طرح چلنا چاہیے، اور یہ ہمارا کوہستان کے لیے ایک رول ماڈل ہونا چاہیے ہماری تحصیل۔ بالکل سر، سننے میں آ رہا ہے کہ محبوب اللہ جان جو کہ سابق پارلیمانی سیکرٹری، وفاقی پارلیمانی سیکرٹری بھی رہ چکے ہیں، کافی اپریچبل شخصیت ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اس کا درینہ تعلقات بھی ہیں، تو سر سننے میں آ رہا ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہی شامل ہوتا ہے، اور اب وہ کاف لیگ کا صوبائی صدر ہے KPK سے، تو اس بات کی کہاں تک صداقت ہے؟ ہماری کوشش ہے
बहैसियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला कोले पालस के सदर होते हुए मेरी हर मुमकिन कोशिश होगी कि पाकिस्तान में ये बात वाज़ेह है कि कोहिस्तान में चंद सियासी जो घराने हैं उनका एक स्मार्ट किरदार है कोहिस्तान की सियासत में। तो महबूबुल्लाह जान साहब अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बनते हैं तो ये हमारी खुशकिस्मती होगी। पार्टी को मजबूत करने के लिए हम फ़ाल किरदार अदा करेंगे। मेरी हर मुमकिन कोशिश है, मेरे उसको दावत भी हैं, और ये बड़ी ज़माने से ये दावे किए जा रहे थे, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि इंशाअल्लाह वो पीपल्स पार्टी में आएंगे और आना भी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मैच्योर पार्टी है और इसके अंदर पूरे पाकिस्तान लेवल पे इंतहाई संजीदा लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं। तो मैं महबूबुल्लाह जान साहब की जगह होता तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करता। जो ज़ाती तल्लुकात की बुनियाद पे नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मेरा जो खुद जो हम आहंगी हैं ज़हनी तौर पे, उस वजह से कह रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आप देख रहे हैं कौमी धारे पे दूसरी पार्टियां भी अहमियत रखती हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इंतहाई संजीदा रोल है पाकिस्तान के तारीख़ में। यानी 1968 से लेके आज तक एक जानदार किरदार है। सर, आजकल एक बात गर्दिश कर रही है मुतहदा कोहिस्तान और वापडा के दरमियान, और सर बदकिस्मती से 2013 में ये मुआहदा तय पाया था और आज 10 साल गुजर गए हैं, और उस वक़्त भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हुकूमत था मरकज़ में, और उन लोगों ने कोहिस्तानी कौम के साथ एक मुआहदा किया था और 10 साल हो चुके हैं, कोई अमल दरामद नहीं हुआ है। बीच में अहम शख्सियात के साथ मुलाकात होते हैं और फिर मुबारकबादों का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है, और कुछ अरसा बाद फिर उस बात का कोई रिज़ल्ट नहीं आता है। कौम मायूस हो चुकी है। तकरीबन हफ़्ता हो गया है ये बात तेज़ी से फैल रही है, और कुछ दो तीन दिन हो गए हैं। मुतहदा कोहिस्तान का जो ग्रैंड जरगा है, इसने अहम शख्सियात के साथ मुलाकातें भी की है और मुबारकबादों का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हुआ है। आप क्या देख रहे हैं, माजी की तरह ये जो ऐलानात हैं ये फेल होंगे या ये क्लियर हो जाएंगे? बहुत अच्छा सवाल है। यहाँ पे 2-3 चीज़ें हैं, मैं ज़रा वजाहत के साथ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमारे कोहिस्तानी जो नौजवान हैं उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि अपने अकाबरीन की जो पगड़ियाँ उछालने का जो रवाज चल पड़ा है इसको बंद होना चाहिए। ये तो कोई इनफरादी काम नहीं है, ये किसी 2-3 बंदों का काम नहीं है। अगर कोई बंदा किसी भी फोरम पे कोई काम करता है, कोई अच्छा काम करता है, डिलीवर करता है, उसका आउटपुट से उसकी पर्सनालिटी बनती है, ये उसकी खुशकिस्मती है। इज़्ज़त और ज़िल्लत तो अल्लाह के हाथ में है। और यहाँ पे अगर कोई जानदार किरदार अदा करता है और उसकी वजह से उसकी नेकनामी होती है, वाह वाह होती है, अच्छी बात है। अल्लाह करे कि हर मुस्तहिक को उसका हक़ मिले। यहाँ पे इनफरादी कोई काम नहीं है, बल्कि तीनों कोहिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए आप बात कर रहे हैं, लेकिन वाह वाह तब होना चाहिए किसी काम पर अमल दरामद भी हो ना। कौम मायूस हो चुकी है, और दूसरी तरफ जो है टोरा हबीबुल्लाह और फिर टोरा जो है मैदान में कूद चुके हैं। उनका क्या विजन है, क्या मिशन है? मैं बता रहा हूँ, मैं उस तरफ जा रहा था। तो मुत्तहदा कोहिस्तान के ये जो इफ़ेक्ट्स हैं 8-10 साल, बकौल आपने कहा कि 8-10 साल हुए हैं कि उन्होंने बारहा गवर्नमेंट से मुज़ाकरात किए, वापडा से किए, और उसका फ्रूटफुल जो है हमें रिज़ल्ट नहीं मिल रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो हमारे अकाबरीन हैं वो लगे हुए हैं गुज़िश्ता 8-10 साल से, और कल तो वज़ीर-ए-आज़म ने जब इंडोज़ किया है तो इसका मतलब है कि उस पर काम हो रहा है। और रही बात तीनों कोहिस्तान के कहीं मुश्तरका काज के लिए अगर कोई काम करता है तो उसका हिस्सा बने, उसके अंदर कोई कमी कोताही है उसको हम ख़त्म कर सकते हैं, उसके लिए जरगे कर सकते हैं, बैठ सकते हैं और सर जोड़ के ये सोचें कि किस तरह इसका हल मुमकिन है। अलबत्ता जो आखिरी दिनों में डेवलपमेंट हुई है वो खुश आइंद है। और अगर हाँ, एक बात है कि इसमें अमल दरामद की ज़रूरत है। पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े पैमाने पे जो हैं ऐलानात होते हैं, उस पर अमल दरामद ना होने की वजह से वो चीज़ें खटाई में पड़ती हैं। ये सारा गलत है। अमल दरामद होनी चाहिए, लेकिन यहाँ अगर कोई मैदान में कूदा है तो उस मैदान से बेहतर है कि अपने अकाबरीन की सपोर्ट करें और उसमें जो कमी कोताही है उसके लिए मैदान सजाते हैं, बैठते हैं,
ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں، اس کے مذاکرات کرتے ہیں اور اس کو ایک خوبصورت ڈیزائن اس طرح ترتیب دیتے ہیں کہ کوہستان میں اس کا جو آؤٹ پٹ ہیں وہ جلدی سے جلدی ہمیں ملے اور اس کے اثرات سے ہم مستفید ہوں۔ اس کے لیے ہم کام کر سکتے ہیں۔ یہاں تو انفرادی کوئی کام نہیں ہے کہ کسی ایک بندے کو کوئی فائدہ ہو، تینوں کوہستان کے لیے ابھی کل جو پیکیجز کا اعلان کیے گئے ہیں 10 میگا واٹ بجلی کی، اگر اس طرح 3-3.5 میگا واٹ بجلی کے ایک ایک ڈسٹرکٹ میں اگر کوئی مائکرو ہائیڈل پاور پروجیکٹ بن جائیں اور اس طرح ہمارے لیے بجلی کم ریٹس پہ میسر ہوں تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ البتہ یہاں پہ کچھ فری بجلی کی باتیں ہو رہی تھی تو وہ میری سمجھ نہیں آتی ہے کہ فری، چونکہ آپ وہاں سے یہ بیان تو حبیب اللہ اور فٹورا کی ہے کہ فری بجلی کہیں پاکستان میں کہیں بھی نہیں ہے۔ اس میں بہت ساری پیچیدگیاں تھیں کہ مثلا آپ فری بجلی مانگیں گے تو کوئی فری گیس مانگے گا، کوئی دوسرا بندہ فری کوئلہ مانگے گا۔ بہرحال یہاں پہ قدرتی وسائل سے، جس علاقے میں قدرتی وسائل سے حکومت پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے، جہاں پہ ملک پاکستان کو فائدہ پہنچتا ہے، تو وہاں پہ بنیادی جو لوکل کمیونٹی ہیں ان کو سب سے پہلے فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، یہ ان کے رائٹس ہیں، ان کو پیکیجز دینے چاہیے وہاں کے تعمیر اور ترقی کے لیے، چونکہ یہ ایک بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ تو ان کو کوہستان کے یہاں جو ملازمت میں ہوں، بنیادی سہولتوں میں ہوں، یہ تمام کوہستان کا حق ہیں کہ کوہستان کی تقدیر، چونکہ ہمارے وہاں پانی کے ریسورسز بہت زیادہ ہیں، اس سے ہم بجلی بنا سکتے ہیں، ڈیمز بنا سکتے ہیں۔ تو ایسے میں جب اسلام آباد اور لاہور میں ہماری بنی ہوئی بجلی وہاں پہنچے اور ہم پسماندگی کی زندگی گزاریں تو یہ زیادتی ہیں، ظلم ہے۔ آلریڈی بلوچستان میں، ہمارے خیبر پختونخوا میں جہاں پہ گیس نکل رہی ہے یا جہاں سے بجلی بنتی ہے، وہاں کے لوکل کمیونٹیوں کو جب محروم رکھا جاتا ہے تو اس کی وجہ سے بڑی بڑی خرابیاں ہوتی ہیں۔ لہٰذا جو لوکل کمیونٹی ہیں، جس علاقے میں قدرتی وسائل سے پورے ملک مستفید ہو جاتا ہے، تو وہاں کے پبلک کو فیسیلیٹیٹ کرنا یہ ان کا بنیادی حق ہے۔ لیکن یہاں پہ کوہستان میں جو افراتفری ہیں یا جو انتشار ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے، چونکہ یہ قومی کاز ہیں۔ اس کے اندر اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ اس میں کوئی کمزوریاں ہیں تو اس کو دور کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ آپس میں الجھنے کی یہاں بات غلط ہے۔ بالکل سر، کوئی آخر میں جاتے جاتے کوہستانی قوم کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ کوہستانی قوم کو میں ہمدردانہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خود میں سیاسی شعور پیدا کریں اور ایسے نمائندوں کو منتخب کر کے بھیجیں کہ کم از کم کوہستان کی نمائندگی ہو سکے اور اس میں یہ قابلیت ہو کہ ایک طرف وہ کوہستان کی تعمیر اور ترقی میں اپنا کردار ادا کریں، ڈیلیور کر سکیں، تاکہ ہماری نمائندگی باقی ماندہ علاقوں کی طرح جاندار طور پہ ہو سکے۔ بہت بہت شکریہ سر۔